बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मन्नज़ारा। चलते हैं खबरों की जानिब। अब खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहाँ से हमारे डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर लिशारी सदर प्रेस क्लब खानपुर मंझवाला के साथ डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान के ओहदेदार मौजूद हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मलिक राबन वज़रई नवे वक्त मीडिया ग्रुप सीनियर नैब सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान। इन टाइम मैं मौजूद हाँ खानपुर मुंजल ते डॉक्टर गुलाम शबीर खान लाशारी साहब दे प्रेस क्लब दे विच जेड़े प्रेस क्लब दे जनाब सदर हैं। और इन टाइम मेरे नाल मौजूद हैं जनाब राय मोहम्मद नवाज साहब। और इन टाइम असां एक गाल मुहाड़ करनो जनाब डॉक्टर गुलाम शबीर खान लाशारी कने माशाल्लाह सीनियर साहबी हैं, सीनियर साथी हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब दा एक हिस्सा हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब दी जान हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब दे बड़े अच्छे अहदेदार हैं। सही इन्हें पूछ दूँ जी डॉक्टर साहब तुसां ये दसाओ कि डेरा गाजी खान दे विच सहाफत दा जेड़ा ये एक अज टनोर चलदा है अलमिया है सहाफत दी जेड़ी पसमानदगी है इंदी वजूहात क्या है जी? क्योंकि तुसां एक माशाल्लाह एक अरसा लई बैठो सहाफत दे जिंदगी दिती बैठे हुए और बड़ी अच्छी तुहाडे एक डॉक्टरी पेशा भी खिदमत खल्क करने पवे इन हवाले नाल थोड़ा सा अपना दसो। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम। गुजारिश ये है जो सहाफ़त एक अज़ीम पेशा है। अगर इंसानियत को समझा वञे सहाफ़त एक अज़ीम ही है। असां अगर सारे दोस्त जेड़े सहाफ़ी डेरा गाजी खान दे जितनी साडा एक अज़ीम लीडर सैयद नवीद नकवी साहब डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब दे सदर हैं, जितनी ओ नुमाइंदगी करने पे बिया कोई सहाफ़ी कोई नहीं करने पिया। और अल्हम्दुलिल्लाह उंदे ई टाइम ताईं कोई 2 2.5 300 दे करीब उंदे पिछो सहाफ़ी खड़न और डट के खड़न जेड़ी करन ईमानदारी नाल करन। सहाफ़त एक मसीहा दा ना है। सहाफ़त में आम मजाक नहीं जेड़ा कि एक इंसान मजाक समझते सहाफ़त करे। अगर सहाफ़त को सही माने इस्तेमाल किया वञे तो ये एक वली है दा मतलब रूहानी पेशा है, एक अहम पेशा है। अगर इको गलत तरीके से यूज़ किया वञे जेड़ा कि कहीं दे कोर्ट कचहरी तक थाना कचहरी तक वो बिल्कुल ये चीज़ को असा नहीं मनेंदे। और वो सहाफ़त नहीं वो एक इंतकामी या है वो कोई फ़ायदा का नहीं बगैर उदे सिर्फ बगैर उदे बिया कुछ नहीं मिलता। और सिर्फ मिलते सिर्फ मतलब है उदे अंदरों जो है अपने आप को एक हिरस ते एक हिंदे मतलब अपने आप को गिरा देंदे लोगों के नजरें गिरा देंदे अल्लाह के नजरें वो इंसान गिर वेंदे। सहाफ़त है जो कहीं दुखे दे नाल थोड़े कने अगर कोई मुसीबत आ गई है फ्लड आ गए लोड आ गए कोई जलजला आ गए तो गरीब दे नाल थी वो को मकान बनवा दियो उनके नाल मतलब है उनकी जितनी इमदाद थी वो कर गिनो। और अल्हम्दुलिल्लाह सारे इलाके के लोग गवाही दे सन 2022 सारा फ्लड है असा 11-22 लीकर कम किए थे घर घर पहुँचूँ उन्हें दे सामान कटवाइन से उन्हें दे मतलब है उन्हें को राशन पहुँचाए से भला उन्हें लोगों दे घर बनवा दिते से असा मुख्तलिफ NGOs कने जैसे अपने खर्चे थे अपने हिंदू थे ऐसा कहीं शख्स का नहीं नहीं किया। और मेरे माशाल्लाह सारे प्रेस क्लब दे 5 सहाफ़ी हैं और उन्हें जरा काम किते रात नहीं हिक करते ईमानदारी नाल कीते और बगैर लालच दे। दूजा सारे अल्हम्दुलिल्लाह इतनी प्यारे सहाफ़ी हैं एक बेदा गिला ना करे सन मुहब्बत नाल मिल सन जिथे ही करे सन जी करते मिल सन। मतलब साहब सहाफ़त एक ईमानदारी ना है। अगर ईमानदारी करे सो तो थोड़ी सहाफ़त है ना करे सो तो कोई सहाफ़ी का नहीं जी। जी डॉक्टर गुलाम शबीर खान लाशारी साहब ने बड़ी खूबसूरत गाल की है कि भाई सहाफ़त एक मुकद्दस पेशा है। कलम की जड़ असी बेहरमती ना की वजे इंदी हुरमत का इंदी को जड़ असी ख्याल रखा वजे और ई कलम के नाल लोगों को जितना फ़ायदा देसो वो फ़ायदा है क़यामत लिमार आखरत लिमार भी कलम के बारे पूछा वैसी भाई तू साढ़े कने जो मुनसिब हा तुसा क्या किया इन बारे क्योंकि हर चीज़ का सवाल थी उन्हें और इन्होंने बड़ी खूबसूरत गाल की है बड़ी अच्छी गाल की है। और असा इन्हें जनाब डॉक्टर साहब को अप्रिशिएट करनो और सारे एक खूबसूरत और बुजुर्ग साथी हैं रूह रवां साथी हैं माशाल्लाह इन्हें दे जड़ना असा देखो कि भाई ये उम्र इन्हें ज़्यादा थी गई है लेकिन ना आज भी इन्हें दे अंदर वो जज्बा है जवानी वाला जज्बा है और हमेशा मोहब्बत करन मोहब्बत इलाके नाल इन्हें दी बड़ी एक वसी है और ये 1122 बाकी ने कोई शक नहीं कि कम करना है। जी शुक्रिया। सिंध इंटीग्रेटेड एमरजेंसी एंड हेल्थ सर्विसेज हैदराबाद के एमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन नई मसीह दौरान ड्यूटी खिदमत अंजाम देने के दौरान
دوران دل کا دورہ پڑنے کے سبب انتقال کر گئے۔ ریسکیو 1122 ٹیم نے نئی مسیح کو خراج تحسین اور گارڈ آف آنر پیش کیا۔ سندھ انٹیگریٹڈ ایمرجنسی ہیلتھ سروسز ریسکیو 1122 کے ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین نئی مسیح دوران ڈیوٹی کسی مریض کی زندگی بچانے کے دوران اپنی زندگی کی بازی ہار گئے اور دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے، جہاں ان کے گھر ریلوے اسٹیشن کے قریب کرسچن کالونی منتقل کیا اور ان کی آخری رسومات کی ادائیگی کی گئی، جن میں ریسکیو 1122 سندھ پیپلز کلچر ڈپارٹمنٹ کی علیشہ جون، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ریجنل ڈائریکٹر فرید احمد خاسقیلی، پیپلز کلچر کے سینئر مینیجر یاسر رضا میمن، ڈی ایم علی رضا سہرانی، پبلک ریلیشن آفیسر راشد لاکھیر سمیت سندھ بھر کے ریسکیو ٹیم نے فرنٹ لائن طبی ہیرو کی آخری رسومات میں بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ان کی آخری رسومات قاسم چوک کے قریبی مسیحی قبرستان میں ادا کی گئی، جہاں ان کی خدمات کے عوض خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ریسکیو دستے نے سلامی پیش کی اور پھولوں کے بکے چڑھائے۔ فرنٹ لائن طبی ہیرو کی آخری رسومات میں فرنٹ لائن عملے نے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی۔ اس موقع پر موجود ریسکیو ٹیم کا کہنا تھا کہ خاموش پیشہ ور افراد میں نئی مسیح کا شمار ہوتا ہے، جو روزانہ بغیر کسی شہرت کے اپنی ذمہ داری نبھاتے ہیں۔ فیصل آباد سے ہمارے بیورو چیف سید شاہ رخ کی رپورٹ کے مطابق آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا کی سی سی ڈی ریجن فیصل آباد کے افسران سے ریجنل پولیس آفس میں اہم میٹنگ۔ اس موقع پر ریجنل آفیسر سی سی ڈی دوست محمد اور ڈسٹرکٹ آفیسر ملک محمد طارق اور دیگر افسران موجود تھے۔ ریجنل آفیسر سی سی ڈی دوست محمد نے سی سی ڈی کی کارکردگی پر آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا نے سنگین جرائم کی روک تھام کے حوالے سے تفصیلی جائزہ لیا۔ آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا نے منظم گینگ اشتہاری مفرور ملزمان کے خلاف بلا امتیاز اور مؤثر کارروائیاں مزید تیز کرنے کے احکامات صادر فرمائے۔ جدید تفتیشی طریقہ کار، ٹیکنالوجی کے مؤثر استعمال اور انٹیلیجنس ہیڈ آپریشنز کو فروغ دیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں دیپالپور سے ملک محمد ارشد کمال کی رپورٹ کے مطابق پریڈ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے احکامات کی روشنی میں صبح سویرے جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی پی او اکاڑا راشد ہدایت نے پولیس کے چاقو چوبند دستے سے سلامی لی، پریڈ کا معائنہ کیا اور جوانوں کا ٹرن آؤٹ چیک کیا۔ جنرل پریڈ میں پولیس لائنز، ڈولفن فورس، ایلیٹ فورس، پی ایچ پی، ٹریفک پولیس، لیڈیز پولیس اور تھانہ جات کے افسران جوانوں نے شرکت کی۔ پریڈ کے انعقاد کا مقصد پولیس فورس کے ڈسپلن اور پیشہ ورانہ مہارت کو مزید بہتر بنانا ہے۔ فورس کی تاریخ، ورثے اور روایت کو ظاہر کرتی ہے۔ جنرل پریڈ کا مقصد اہلکاروں کو الرٹ رکھنا اور ان میں ڈسپلن برقرار رکھنا ہے۔ خبر شامل کرتے بصیرپور سے ملک محمد ارشد کمال کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او بصیرپور مہر محمد طارق کی تعیناتی کے بعد بصیرپور پولیس کی کارروائیاں تیز۔ محمد ارشد ہدایت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اکاڑا کے احکامات کی روشنی میں سعید انور کمبو ڈی ایس پی بصیرپور سرکل کی زیر نگرانی مہر طارق محمود ایس آئی ایس ایچ او تھانہ بصیرپور کی اپنی ٹیم کے ہمراہ ملزم محمد یاسین والد علی حسن قوم قریشی سکنہ محلہ شیخو پورہ بصیرپور کو مقدمہ میں تھانہ بصیرپور پر گرفتار کر کے ملزم سے اغوا کرنے کے لیے ناجائز اسلحہ استعمال کرنے پر اسلحہ بھی برآمد کر لیا۔ ڈی پی او اکاڑا محمد راشد ہدایت کے نوٹس پر ایس ایچ او بصیرپور مہر محمد طارق نے ملزم کو اپنے 1 گھنٹے میں اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او اکاڑا محمد راشد ہدایت نے ایس ایچ او بصیرپور مہر محمد طارق کو شاباش دی۔ دہاڑی سے خبر شامل کرتے ہیں شیخ عدنان قیوم بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق پولیس کی جانب سے چرچ ہائی سیکیورٹی کے صحت انتظامات۔ ڈی پی او وہاڑی تصور اقبال نے خود مختلف گرجا گھروں کا دورہ کیا، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ضلع بھر میں موجود چرچ ہائی پر وہاڑی پولیس کے مسلح پولیس افسران ملازمان نے ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ کرسمس کی آمد کے حوالے سے سنیپ چیکنگ، سرپرائز ناکہ بندیوں اور سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشنز کا سلسلہ مزید تیز کر دیا گیا ہے۔ اقلیتی برادری کا تحفظ اولین ترجیحات میں شامل ہے، جس کے لیے تمام تر وسائل دستیاب بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ قرون آباد انسانی حقوق کی پاسداری شیوائے محمدیہ ہے۔ خطبہ ہدایت الوداع کے موقع پر آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ کی بات کی۔ جمعیت علماء اسلام کے رہنما اور ممتاز سماجی شخصیت حاجی ملک فیصل سید اوان نے ان خیالات کا اظہار اور رواداری کے فروغ کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا۔ انہوں نے کہا کہ انسانی حقوق کے عالمی دن کے موقع پر میں تمام پاکستانیوں خصوصاً پاکستان کے عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، بنیادی انسانی حقوق ہر انسان کا پیدائشی حق ہے، جن کا تحفظ ریاست، اداروں اور معاشرے کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ اس دن کا مقصد ہمیں یہ یاد دلانا ہے کہ احترام، انسانیت، مساوات، انصاف اور آزادی محض الفاظ نہیں بلکہ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہیں۔
جن پر عمل کیے بغیر کوئی معاشرہ پائیدار ترقی حاصل نہیں کر سکتا۔ جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ انسانی حقوق کے تحفظ، جمہوری اقتدار کے فروغ، خواتین کی بااختیاری، اقلیتوں کے حقوق اور سماجی انصاف کے لیے عملی جدوجہد کی ہے۔ پاکستان میں بھی ہماری جدوجہد کا محور یہی اصول رہے ہیں کہ ہر شہری کو تعلیم، صحت، روزگار، سلامتی اور آزادی رائے تک برابر رسائی حاصل ہو۔ انہوں نے کہا کہ آج کے دن ہم اس عزم کی تجدید کرتے ہیں کہ ظلم، ناانصافی، امتیازی اور بنیادی حقوق کی پامالی کے خلاف ہر فورم پر آواز بلند کرتے رہیں گے۔ سمریال سے ہمارے کرائم رپورٹر قدیر مہر کی رپورٹ کے مطابق سمریال میں صحافی برادری نے SHO تھانہ سمریال سرمد سے اہم ملاقات کی اور ان کو سمریال میں تعینات ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ ملاقات میں چیئرمین پریس کلب سمریال مقصود الہی بوبی اور سٹار ایشیا نیوز کے اینکر صدام راجپوت اور دیگر صحافی بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران عوامی مسائل اور منشیات فروشی کے خاتمے پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر SHO سرمد نے یقین دہانی کرائی کہ منشیات فروشی اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل جاری ہے اور اس قانون کی بالادستی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ میرپور حاج ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد اسامہ شاہ پاکستان زندہ باد موومنٹ میرپور حاج کی جانب سے مرکزی چیئرمین زبیر احمد قریشی کی ہدایت پر محمد بلال قریشی کی قیادت میں عدنان قریشی، محمد علی قادری، عمیر انصاری، فیضان ساند اور سینکڑوں شہریوں کے ہمراہ فیلڈ مارشل جنرل سید آصم منیر کو پاکستان کا پہلا چیف آف ڈیفینس فورس مقرر ہونے پر اپنے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے پوسٹ آفس چوک سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی، جس میں پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ خرون آباد قائد ملت اسلامیہ مجاہد حتم نبوت علامہ شاہ احمد نورانی الصدیقی رحمۃ اللہ علیہ صحیح معنوں میں قائد ملت اسلامیہ مجاہد حتم نبوت تھے۔ نورانی میاں ایک سحر انگیز شخصیت کے مالک تھے۔ ان سے عقیدت و محبت کا تعلق رکھنے والے اپنی جگہ، دیگر مسالک کے لوگ بھی امام نورانی کی شخصیت میں موجود غیر معمولی صلاحیتوں کے معترف تھے۔ علم وجاہت، عقیدے کی پختگی، فکری بانک پن، قرآن و سنت سے گہرا تعلق، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق اور لہجے کی مٹھاس وہ خوبیاں تھیں جن کی وجہ سے پہلی ملاقات کرنے والا محسوس کرتا ہے جیسے حضرت کے ساتھ برسوں سے شناسائی ہے۔ حضرت نورانی میاں کی زندگی کا ایک اہم مشن عقیدہ ختم نبوت جیسے بنیادی عقیدے اور نظریے کا تحفظ تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی تحفظ ختم نبوت کی بات آتی ہے تو ان مجاہدین کی فہرست میں آپ کا اسم گرامی سب سے پہلے ذہن کے اندر آتا ہے۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان نورانی ضلع بہاول نگر کے سینئر نائب صدر صاحبزادہ حافظ محمد اسلم فریدی نے امام اہل سنت الشاد احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کی سالانہ برسی کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا، عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت آپ کی نظر میں کیا تھی اور تحریک ختم نبوت میں قادیانیوں کو باقاعدہ قانونی طور پر غیر مسلم اقلیت قرار دینے کے حوالے سے آپ کس قدر سرگرم تھے؟ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ پیر حافظ محمد اسلم فریدی نے کہا کہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ کی ساری زندگی جدوجہد سے عبارت ہے۔ آپ جمعیت علماء اسلام پاکستان کے صدر اور ورلڈ اسلامک مشن کے چیئرمین بھی تھے۔ چنیوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر شیخ بلال سعید کی اس رپورٹ میں۔ چنیوٹ ڈیجیٹل میڈیا کا پہلا اجلاس جنگ روڈ آفس منعقد ہوا۔ اجلاس کا آغاز محسن عباس محسن تلاوت کلام پاک سے کیا اور نعتوانی کے فرائض محمد ندیم ہاشمی نے ادا کیے۔ اجلاس میں کیبنٹ کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے۔ اجلاس کی سرپرست حاجی شوکت محمود بٹی اور صدارت آصف اقبال نے کی۔ اس موقع پر چیئرمین چنیوٹ ڈیجیٹل میڈیا ملک مقصود کا کہنا تھا، جو کام محنت اور لگن سے کیا جائے اس میں اللہ پاک کی مدد ساتھ ہوتی ہے۔ ہم نے ڈسٹرکٹ پریس کلب چنیوٹ صدر چودھری شاہد محمود کی قیادت میں چنیوٹ شہر کی عوام کی خدمت کرنی ہے۔ اجلاس میں آئی شرکا سے مزید صدر آصف اقبال، بشارت الوی، محسن عباس محسن، مہر یاسین ہرل، شیخ بلال سعید، ہاشم علی زرگر، ذیشان حالت کا کہنا تھا کہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں چودھری شاہد محمود صاحب کا، جنہوں نے ہم پر اعتماد کیا اور ایک بار پھر ہم کو اپنے ساتھ کام کرنے کا موقع دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم نے نئے عزم کے ساتھ اس موقع پر شہری کی سماجی شخصیت ہر دل عزیز سید قرار شاہ نے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد پیش کی۔ نو منتخب عہدیداران میں سرپرست اعلیٰ حاجی شوکت محمود بٹی، چیئرمین ملک مقصود احمد، وائس چیئرمین فیصل علی صدر، آصف اقبال سینئر نائب صدر، شیخ بلال سعید نائب صدر، ذیشان حالت نائب صدر، ہاشم علی زرگر جنرل سیکرٹری، بشارت الوی جوائنٹ سیکرٹری، مہر یاسین ہرن انفارمیشن سیکرٹری، عارف محمود فائنانس سیکرٹری، ندیم ہاشمی آفس سیکرٹری، زوار افتخار چیئرمین مجلس عامہ، محسن عباس محسن وائس چیئرمین، مدثر حسین ممبر مجلس عامہ، اطلاعات سیکرٹری محمد طارق، مبشر حسین ممبر مجلس عاملہ، ممبر نادر حسین، ممبر شہروز کھوکر، ممبر سید آصف شاہ، ممبر آصم علی زرگر شامل ہیں۔ شہید بے نظیر آباد ڈویژن سے ہمارے بیورو چیف بہادر خان رند کے مطابق
शहीद बेनज़ीराबाद पुलिस की मौसर कार्रवाई, खतून के घर पर हमले और जान से मारने की धमकियों के केस में एक मुलजम गिरफ्तार। गुज़िश्ता रोज़ थाना 20 सेक्शन की हदूद में पेश आने वाले वाक़े में एक खतून सहरश शेख के घर पर हमले और जान से मारने की धमकियों की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। वायरल वीडियो में खतून सहरश शेख ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मुसलमान कबीर शेख, अबीर शेख और नकाश शेख ज़बरदस्ती इनके घर में दाखिल हुए, इन पर हमला किया और जान से मारने की संगीन धमकियां दी। मजीद वाक़े की CCTV फुटेज भी सामने आई है जिसमें मुसलमान को खतून के घर पर पथराव करते और हमला करते वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। थाना 20 सेक्शन पुलिस ने सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो और CCTV फुटेज का फौरी और संजीदगी से नोटिस लेते हुए कानूनी कार्रवाई अमल में लाते और नामजद मुलजमान की गिरफ्तार कर लिया और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। रहीम यार खान तरंडा सवाई खान प्रेस क्लब तरंडा सवाई खान इलेक्शन बराए साल 2026 में 9 मुंतखब सदर और काबीना को अहलियान इलाका की जानब से मुबारकबादों का सिलसिला भरपूर अंदाज में जारी है। चक नंबर 89 P के मारूफ शख्सियत चौधरी मोहम्मद तारक राय ने 9 मुंतखब सदर प्रेस क्लब सरदार जाम रबनवाज से मुलाकात की और इन्हें कामयाबी पर फूलों की मालाएं पहनाई, दिली मुबारकबाद पेश करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। चौधरी मोहम्मद तारक राय ने कहा कि इस मौके पर प्रेस क्लब तरंडा सवाई खान इलाका मिसाल के हाल अवामी आवाज़ को उजागर करने और सहाफ़ती इक़दार के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर रहा है और उम्मीद है कि 9 मुंतखब क़यादत अपनी ज़िम्मेदारियाँ दयानतदारी पेशा वराना जज्बे के साथ निभाएंगी। इस मौके पर सदर प्रेस क्लब तरंडा सवाई खान सरदार जाम रबनवाज ने चौधरी मोहम्मद तारक राय का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, अहलियान इलाका का एतमाद ही इनकी असल ताकत है और प्रेस क्लब इलाकाई तरक्की, हक़ाइक़ पर मबनी सहाफ़त और अवामी मसाइल की मौसर तर्जुमानी के लिए भरपूर किरदार अदा करता रहेगा। खबर शामिल करते हैं हाफिज़ाबाद से हमारे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिज़ाबाद 4 रोज़ा इंसदादी पोलियो मुहिम, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक ने बच्चों को हिफाजती कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। 4 रोज़ा मुहिम के दौरान 2,38,551 बच्चों को पोलियो से बचाव के हिफाजती कतरे पिलाए जाएंगे। महकमा सेहत की 998 टीमें घर घर जाकर बच्चों को हिफाजती कतरे पिलाएंगी। वालिदैन बच्चों को उम्र भर की मजदूरी से बचाने के लिए हिफाजती कतरे ज़रूर पिलाएं। बच्चों के सेहतमंद और तंदुरुस्त मुस्तकबिल के लिए इन्हें हिफाजती कतरे ज़रूर पिलाए जाएं। उलमा कराम, उस्ताज़ा, मीडिया और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे इंसदादी मुहिम को कामयाब करने में अपना भरपूर किरदार अदा करें। अब रुख करते हैं शेखपुरा की तहसील सफदराबाद का। हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे साबिर हुसैन घुमन की रिपोर्ट के मुताबिक सफदराबाद नवाही गांव मानियावाला में चांद माह कबर रिजवान साहब के कत्ल का अलमनाक वाक़या अब अहम पेशरफ्त के बाद इंसाफ के मरहले तक पहुँच गया है। मकतूल रिजवान के वालिद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, अल्हम्दुलिल्लाह हमें इंसाफ मिल गया है। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मगन नवाज और DPO शेखपुरा बिलाल जफ़र, DSP मियां लियाकत अली और SHO थाना सफदराबाद का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया जिन्होंने केस में भरपूर मेहनत की। वालिद के मुताबिक केस में 3 मुलज़मान नामज़द से CCD ने एक मुलज़म को पुलिस कार्रवाई के दौरान मार दिया, एक मुलज़म जेल में है जबकि एक मुलज़म ताहाल फ़रार है और इसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस कार्रवाई जारी है। रिजवान के वालिद ने कहा कि हम CCD के सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब के भी इंतहाई शुक्रगुजार हैं जिन्होंने दयानतदारी के साथ इंसाफ दिलाया। बच्चे के वालिद ने भी तमाम इदारों का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया जिन्होंने मुकम्मल तामन फराहम किया और केस को संजीदगी से आगे बढ़ाया। आखिर में उन्होंने ऑन न्यूज़ का भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि हर मरहले पर केस को उजागर रखा। हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे जो इस वक्त वहाँ मौजूद हैं, जी साबिर हुसैन घुमन, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। इस वक्त मैं सफदराबाद के एरिया मानियावाला में मौजूद हूँ जहाँ पर चंद हफ्ते पहले रिजवान नामी शख्स कत्ल कर दिया गया था। मेरे साथ इस वक्त रिजवान के वालिद मौजूद है। आइए इनसे जानते हैं। एक कातिल पकड़ा गया है, CCD ने मार दिया है। आइए जानते हैं रिजवान के वालिद का क्या कहना है। जी मैं जनाब सुहेल जफर चट्टे का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने मेरा बहुत सुनी है। तो जनाब उस तो बाद SHO साहब मंडी ढाबा का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना, उन्होंने बहुत केयर की साड़ी। उस तो CCD वालों का भी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत बहुत उन्होंने सारा काम किया, उन्होंने भी शुक्रिया अदा करता हूँ। भाई के जिसको कत्ल कर दिया गया था उसका भाई मेरे साथ अहमद मौजूद है। आइए जानते हैं इसका क्या कहना है। जी हम दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं ज़फ़र सुहेल चट्टा साहब का, सलाम डोगर साहब का, जिन्होंने मेरे भाई के कातलों को उनकी ख़त्म करके हमारा बदला लिया, हमें इंसाफ दिलाया। हम शुक्रिया अदा करते हैं DSP साहब का। उन सब ने बहुत मेहनत करके हमें कातिल मिलाए हैं और उनको मारा है। बाकी जो रहते हैं उनका भी ऐसा ही अशर होगा कि आने वालों को भी पता चले कि ये जुल्म नहीं करना चाहिए। बहुत जुल्म किया उन्होंने हमें बदला लेके दिया। मेरे साथ रिजवान के चाचू मौजूद है। आइए इनसे जानते हैं कत्ल के हवाले से इनका क्या कहना है। जी हमारा भतीजा था रिजवान, उसको बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया और CCD सुहेल जफर चट्टा साहब और SHO साहब और DSP साहब ने बहुत मेहनत की।
और हमें इंसाफ दिला आया, लेकिन एक जो है वो फ़रार है, वो भी इंशाल्लाह जल्द पकड़ा जाएगा, उसका भी यही अंजाम होगा। शुक्रिया जी सर, ये जो मर्डर हुआ था हमारे चाचू का बेटा था, लेकिन नहायत ही उन्होंने बेदर्दी के साथ कत्ल किया था। लेकिन कुछ इदारे हमारे सरकारी अभी में मौजूद हैं कुछ जो एक रिज़ल्ट छोड़ के जाते हैं कि उनका बदला लेना जानते हैं। यह है कि SHO डोगर सलाम डोगर साहब जो हैं उनका बहुत शुक्रिया था गराइयों से करते हैं, DSP साहब का, CCD ज़फ़र चट्ठा साहब का। बहुत मेहनत की उन्होंने, क्योंकि हमारे कातिल ऐसे नहीं पकड़े जाने थे, मेहनत के बगैर कोई काम होता नहीं है। तो हम उनका दिल की था गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। मरियम नवाज़ को भी दिल के था गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छी CCD बनाई है, क्यों कि जुर्म ख़त्म करने के लिए। लिहाजा हमारा जुर्म का बदला जुर्म हुआ है, बदला लिया उन्होंने। नेक्स्ट टाइम जो भी है एक रहता है वो भी इंशाल्लाह जल्द वो पकड़ा जाएगा, फिर ऐसे ही उनका भी काम होगा तमाम। मेरे साथ रिजवान के चाचू मौजूद है, आइए इनसे जानते हैं कत्ल के हवाले से इनका क्या कहना है। जी, हमारा भतीजा था रिजवान, उसको बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया और CCD सैयद ज़फ़र चट्ठा साहब और SHO साहब और DSP साहब ने बहुत मेहनत की और हमें इंसाफ दिला आया, लेकिन एक जो है वो फ़रार है, वो भी इंशाल्लाह जल्द पकड़ा जाएगा, उसका भी यही अंजाम होगा। शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।